अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, कल जुम्मे का दिन है। कल इंशाल्लाह जो वादा मैंने आप लोगों के साथ किया था वो इंशाल्लाह पूरे करने वाला हूँ, अगर ज़िंदगी रही तो। इंशाल्लाह वो तलस्म जो मैं अपलोड करने वाला हूँ वो तलस्म रिस्क, रोज़ी, पैसों के लिए, घर, कारखाना, दुकान और फैक्ट्री के लिए बनाए हैं। वो तलस्म मैंने जिस भाई के लिए बनाया था उसे मैंने दे दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही बेहतरीन और ज़बरदस्त काम किया उसके लिए। वो तलस्म गारंटीड था। उस तलस्म को प्योर मुश्क और ज़ाफ़रान से बनाया गया है। वो तलस्म इसलिए भी गारंटीड था क्योंकि उसमें हर चीज़ का ख्याल रखा गया है। बहुत बेहतरीन और ताकतवर तलस्म था। प्यारे दोस्तों, वो तलस्म देखते साथ ही इंशाल्लाह आप लोग लाइक भी करोगे, शेयर भी करोगे और उस तलस्म का इजाज़त सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए है, जिसे मैं अपना फैमिली मेंबर्स कहता हूँ। तो प्यारे दोस्तों, कल इंशाल्लाह जुम्मे का दिन है। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा ताकि मैं कोशिश करता रहूँ आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे अमलियात व तलस्मात और वज़ाइफ़ व ज़िक्र व अस्कार शेयर करता रहूँ, ताकि इस छोटी सी और मुख्तसर सी ज़िंदगी में आप लोग इस काबिल बनो कि आप लोग अपने मसले व मसाइल ख़ुद घर में बैठे बिठाए हल कर सको, न कि किसी आमिल के पास जाने की और ना ही अपना पैसा और वक्त बर्बाद करने की। प्यारे दोस्तों, कुछ तलस्मात बहुत ज़्यादा ताकतवर होते हैं। अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि आपके जो तलस्म हम लिखते हैं हमें फ़ायदा नहीं देता। बात तलस्म की नहीं होती, बात उस शख्स में होती है जो वो तलस्म लिखता है। ये तलस्मात इतने ताकतवर है कि ये ज़कात कबीर अकबर के तलस्मात हैं। इसमें मोकिलीन, आवान सब डाले गए हैं। ये इसलिए भी काम नहीं देते हैं क्योंकि आपकी रूहानियत कमज़ोर होती है। आपकी रूहानियत और आपकी एनर्जी इस तलस्म को सपोर्ट नहीं कर सकता। तो प्यारे दोस्तों, कोशिश कीजिएगा कि जो भी अमल आप लोग करते रहो, उस अमल से पहले ज़रूर सदका देते रहो और कुछ न कुछ ऐसे अमाल करते रहो, जैसा सूरत मुज़म्मिल 12-12 मरतबा आप लोगों ने सूरत मुज़म्मिल पढ़नी है, 22-22 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ पढ़नी है। तो आपका जो एनर्जी होगा, आप लोगों की जो रूहानियत होगी, वो इस तलस्मात से मैच होगी, फिर तब जाके आपका काम निकलेगा। और जब निकलेगा ऐसा काम होगा कि आप कहोगे कि यार मैं तो आमिल कामिल हूँ, मैं क्यों लोगों के पास जाऊँ। तो प्यारे दोस्तों, ये तलस्मात सिर्फ वो शख्स इस्तेमाल कर सकता है जिन्हें इसके बारे में इल्म हो, वरना हर कोई इससे इस्तिफ़ादा हासिल नहीं कर सकता। क्योंकि ये तलस्मात मैं अपने लिए नहीं लिखता, ये तलस्मात मैं अपने क्लाइंट के लिए लिखता हूँ। जो लोग मेरे पास आते हैं मैं उनके लिए लिखता हूँ, फिर उसकी तस्वीर लेके आप लोगों के लिए शेयर करता हूँ, ताकि आप लोग भी घर में बैठे बिठाए इससे इस्तिफ़ादा हासिल करो। क्योंकि बहुत से ऐसे मुसीबत ज़दा बहन भाई हैं जो घरों में बैठे हैं, जो लाइलाज हैं, जो मदद के मुंतज़िर हैं। अगर उन तक ये तलस्मात पहुँचे और वो इससे इस्तिफ़ादा हासिल करे तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए यही बहुत है। क्योंकि तलस्मात क़दीमी चैनल सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए बनाई गई है ताकि किसी मुसीबत ज़दा बहन भाई का मदद किया जाए, न कि काला जादू, सिफली जादू या किसी किस्म का ऐसे वाहियत इल्म सिखाने का जिसमें लोगों का सिर्फ़ और सिर्फ नुकसान हो या ईमान का नुकसान हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह ना ही हम किसी को नुकसान देते हैं और ना ही किसी के ईमान को नुकसान पहुंचाने का सबब बनते हैं। और अल्लाह ताला हमें ऐसे कामों से बचाए रखे, आमीन सुम आमीन। तो प्यारे दोस्तों, आज का ये ताकतवर तलस्म मोहब्बत का तलस्म है। ये मोहब्बत का वो तलस्म है कि इसके बाद आपको किसी किस्म की तलस्म की लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। प्यारे दोस्तों, कोशिश कीजिएगा कि अमलियात में किसी को नुकसान मत दीजिएगा और नाजायज़ कामों से थोड़ा जैसा दूर रहिएगा, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला सारे रास्ते खोल देगा और अल्लाह ताला मेहरबान रहीम ज़ात है। ये तलस्म शोहर अपने बीवी के लिए लिख सकता है, बीवी अपने शोहर के लिए लिख सकती है, अपने नाफरमान औलाद के लिए लिख सकते हो, अपने वालदैन, अपने बच्चों के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए लिख सकते हो। ये तलस्म मोहब्बत शदीद
کا طلسم ہے، یہ آپ کے محبوب کے دل میں شدید قسم کا محبت پیدا کر کے اس کو ایک آن میں حاضر کر دے گا، وہ بھی آپ کے قدموں میں، اور پوری زندگی آپ کا ایسا غلام بن کے رہے گا جو آپ کو حیران کر دے گا۔ پیارے دوستوں، اگر آپ کا محبوب آپ کے چھوڑ کے چلا گیا ہو، نہ آنے کی دھمکیاں دیتا ہو، یا وہ شوہر جو بیوی کو طلاق کی دھمکیاں دیتا ہو، وہ بیوی جو شوہر سے طلاق لینے کی دھمکیاں دیتا ہو، وہ شوہر جو گھر میں لڑائی جھگڑے کرتا ہو، مار پیٹ کرتا ہو، بیوی کو گالیاں دیتا ہو، یا بیوی کو گھر سے نکالنے کی دھمکیاں دیتا ہو، اور گھر میں اپنے بچوں کو خرچہ نہیں دیتا ہو۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو گھر سے باہر ناجائز تعلقات قائم رکھتے ہیں، جو دوسری عورتوں کے ساتھ تعلقات قائم رکھتے ہیں، دفتروں میں، دکانوں میں، کارخانہ، فیکٹری میں۔ تو ایسے بہت سے بہنیں ہوتی ہیں جو مجھے میسج کرتی ہے، کال کرتی رہتے ہیں، اور وہ بیچاریاں روتی ہیں، چیختی ہیں، چلاتی ہیں کہ ہمیں ہمارا شوہر ہمارا رہنمائی نہیں کرتے اور ہمیں خرچہ نہیں دیتے، گھر سے نکلنے کی دھمکیاں دیتے ہیں، بات بات پر گھر سے نکالنے کی دھمکیاں اور طلاق کی دھمکیاں دیتا ہے۔ ایسے بہت سی عورتیں ہیں جو گھر سے باہر تعلقات بناتے ہیں، جو گھر میں پھر وہ توجہ نہیں دیتے، یا اپنے گھر والوں کو یا بچوں کو۔ تو پیارے دوستوں، خصوصاً وہ محبوب جو ضدی ہو، چڑچڑاپن ہو، مغرور ہو اور ہر وقت غصہ کرتی ہو، اس کو رائے راست پر لانے کے لیے اس طلسم کو بنایا گیا ہے۔ پیارے دوستوں، یہ طلسم بہت ہی منفرد اور زبردست طلسم ہے۔ اول سے لے کر آخر تک اس میں جلال ہی جلال ڈالا گیا ہے۔ یہ طلسم کسی صورت خطا نہیں کرتا، صرف اور صرف لکھنے کی دیر ہے اس میں۔ پیارے دوستوں، اس طلسم کا طریقہ تھوڑا منفرد ہے، میں آپ لوگوں کو سمجھاتا جاؤں۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے شمس کے ساتھ میں 3 عدد تعویذ لکھنے ہیں۔ تینوں تعویذوں میں آپ لوگوں نے اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، محبوب کا نام اور محبوب کی والدہ کا نام لکھنا ہے۔ تینوں تعویذوں کو آپ لوگوں نے مشک اور زعفران سے لکھنا ہے۔ اس کے بعد تینوں تعویذوں کو ایک پلاسٹک 4 پیلے کپڑے کا کور دے کے اپنے ایک تعویذ اپنے گلے میں ڈال دینی ہے، دوسرا تعویذ مطلوب کے عنصر کے مطابق استعمال کرنی ہے، تیسرا نقش اگر آپ لوگ مطلوب کو پلا سکتے ہو تو اس کو پلا لو، ورنہ اس نقش کو آپ نے صاف بہتے پانی میں بہا دینا ہے۔ پھر اس کے بعد 6 عدد آپ لوگوں نے بتیاں لکھنی ہیں جلانے کے لیے۔ جلانے کے لیے جب آپ لوگ بتیاں لکھو گے تو جہاں یا لطیف یا ودود، اللطیف الودود لکھا ہے، اس کو مٹا کے وہاں آپ لوگوں نے اللطیف کی جگہ اپنا نام اور الودود کی جگہ مطلوب کا نام آپ لوگوں نے لکھنا ہے۔ یہ بات یاد رکھیے گا، اللطیف کی جگہ اپنا نام اور الودود کی جگہ مطلوب کا نام لکھنا ہے۔ اور ہر رات آپ لوگوں نے ایک ایک بتی جلانی ہے، اور بتی پر آپ لوگوں نے چنبیلی کی خوشبو کے عطر آپ لوگوں نے اس پہ لگا دینا ہے۔ تو پیارے دوستوں، یہ طلسم آپ لوگوں نے ابھی لکھنا ہے اور ابھی کے ابھی اس سے استفادہ حاصل کرنا ہے۔ اس طلسم کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ ضرور لکھے، اور اس تعویذ کا فوٹو پرنٹ آپ لوگ نہیں نکال سکتے، اس سے ہاتھ سے ہی لکھنا ہوگا۔ پیارے دوستوں، اگر طلسم پسند آ گیا ہو تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا، اور ساتھ میں لائک بھی کیجیے گا، کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، رات کے وظیفے میں ضرور شامل ہو جایا کرے گا۔ درود شریف کے حلقے میں ہم لوگ اپنے جو شاگرد ہوتے ہیں، جو مریدین ہوتے ہیں، جو مریض ہوتے ہیں، اور جو شخص ہمیں درود شریف کے لیے کہتا ہے، ہم اسے ضرور شامل کرتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔